قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل الأرض ذلولا وقلوب آمنتم من في السماء يرزقكم ويرزق إذا يشعرون ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن وهو بكل شيء بصير أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم والذي أنشأكم وجعل في السماء والبحر والأرض قليلا ما تشكرون والذي يراكم في الأرض وإليه تحشرون يقول متى الله إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير فلما رأوا زلفة سيئة الذين كفروا في الأرض كنتم تهتدون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي فمن أفمن يجيب من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا وهو تعلم من أوتي العلم قل أرأيتم يصبح ماؤكم غورا في كل ماء مهين بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون وما أنزل من وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم وآخر دعواهم الحمد لله كما أرسلناك إلى رحمة للعالمين ما كان وقال الله بكل شيء عليم إن الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه
सब की आवाज है सारे पढ़ो या नबी या हबीब सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सलावतुल्लाह अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु अस्सलामु अलैना व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब की आवाज अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल या रब्बल आलमीन परवरदिगार आलम जैसे तुमने रमज़ान कलाम ज़बान पे जाए मौला करीम जो कुछ खाया पकाया आज के दिन तक जो पकाया गया मौला की आज दिए मौला करीम इस कलाम जो यहाँ तिलावत कर रहे आज़ीम तिलावत इस्लाम के तोहफे जो तूने महबूब का अता फरमाया उनके सदक़े कबूल फरमा अपने प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात और हर सवाब अता उन्हीं के सदक़े अहले बैत के पास नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आले पाक अज़वाज पाक वालिदैन आपके शहजादे आपके साहबजादे खुसूसी और महबूब हसनैन करीमैन अबू गौसे जुमला सिद्दीक़ दिलखुशूनी प्यारों जनाब प्यारा उनकी अहलिया मरहूमत उनके वालिदैन उनकी अरवाह अवैस अली और अम्मार अली उनके वालिदैन हमारे अजीज़ मोहम्मद हबीब हफ्सा के वालिदैन इनके आबा अजदाद मेरे वालिदैन आबा अजदाद अज़ीज़ महफ़िल के आबा अजदाद जो भी महबूब की उम्मत में जमी हकदार आमीन नौ ख़त्म कराने पाकिस्तान साहब उनके अरवाह को पहुँचा के उनके दर्जे परवरदिगार आलम अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत इस कार्य के सदक़े में साल के सदक़े में मौला करीम प्रोग्राम के सदक़े उनकी कब्र मुनव्वर आमीन और जो इहतिमाम इंतज़ाम करने वाले वो चलाने वाले इसके लिए आने वाली शब कदर का वास्ता कुरान पाक का वास्ता महबूब के खुदा का वास्ता हर शर से महफूज है सफर में मौला की मुसाफिरों की खैर मोहब्बत आमीन सल्लल्लाहु तआला आमीन संताली मिनट हो गए किन्ने टाइम रहंदा जो असम
पानी रखा भाई पा के पानी रखता रखता बच्चा अगले बन्ने आ जा अगले दस्तरखान दे ओनू दियो भाई ओनू दियो शाबाश अल्लाह हम लोग प्लेटा अपनी अपनी पीछे होकर बैठो और तुसी ना पढ़ियो टाइम थोड़ा अल्लाहुम्मा इन्नी लक सुमतु पढ़ाई जो वबिक आमन्तु وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت آمين يا رب العالمين